बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप जानते हैं कभी कभी इंसान की मेहनत कम नहीं होती, लेकिन इसका रिस्क फिर भी रुक जाता है। क्यों कुछ लोग कम मेहनत में भी खुशहाल होते हैं और कुछ लोग दिन रात मेहनत के बावजूद भी परेशान। असल मसला पैसे की कमी नहीं बल्कि रिस्क के दरवाजे बंद होना है। आज मैं आपको बताऊंगी रिस्क के वो आसान 16 दरवाजे जो अगर खुल जाएं तो गुर्बत खुद रास्ता बदल लेती है। लेकिन शर्त सिर्फ एक है, आपको ये बातें सिर्फ सुननी नहीं है बल्कि इन्हें अपनी ज़ाती ज़िंदगी में अपनाना है। और ये कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है या कोई लंबा चौड़ा काम नहीं है, बहुत आसान बहुत ही इजी एक काम है जो आप अपनी ज़िंदगी में बआसानी अपनी रूटीन में शामिल कर सकते हैं। और ये कोई जादू या शॉर्टकट भी नहीं है, ये वो उसूल हैं जो हमें इस्लाम ने सिखाए हैं, हमारा दीन हमें सिखाता है और जिन्हें कामयाब लोग चुपचाप अपनी ज़िंदगी में अपनाते हैं। याद रखें, रिस्क सिर्फ पैसे का नाम नहीं है, रिस्क में सुकून, सेहत, इज़्ज़त और खुशी भी शामिल है। तो इन आसान रास्तों को अपना कर देखने में तो आपको 16 दरवाज़े, आप सोच रही होंगी कि 16 दरवाज़े, लेकिन ये बहुत ही आसान और बहुत ही पावरफुल दरवाज़े हैं जिन्हें अगर हमने अपनी डेली रूटीन में शामिल कर ली तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी को रिस्क की बरकतों से भर देंगे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल सिंपल लाइफ विद मी। आज मैं आप लोगों के लिए हाजिर हुई हूँ एक मोटिवेशनल वीडियो के साथ, और साथ साथ हम अपने दीन को भी अपनी ज़िंदगी में शामिल करने के बारे में भी बात करेंगे। और हमारा टॉपिक है आज का कि रिस्क के कौन से आसान ऐसे 16 दरवाजे हैं जिन्हें हम अपना कर अपनी ज़िंदगी में रिस्क के दरवाज़ों को खोल लेंगे और हमारी ज़िंदगी बरकतों से भर जाएगी। तो अब हम चलते हैं अपने पॉइंट की तरफ। तो हमारा पहला जो रास्ता है ना रिस्क का, वो है नमाज की पाबंदी। देखिए, नमाज सिर्फ इबादत नहीं है, ये अल्लाह से रोज़ाना हमारे मुलाकात का ज़रिया है। जो बंदा 5 वक्त अल्लाह के सामने झुकता है, अल्लाह इसे कभी खाली हाथ नहीं छोड़ता। नमाज छोड़कर कामयाबी ढूंढना ऐसा है जैसे दरवाज़ा बंद करके रास्ता तलाश करना है। तो नमाज की पाबंदी अपनी ज़िंदगी में ज़रूर शामिल करें, ये एक बहुत ही कीमती इबादत है हमारी ज़िंदगी का। तो आज से ही कोशिश करें कि आप सब नमाज की पाबंदी ज़रूर करेंगे हर हाल में। और अब हमारा पॉइंट नंबर 2 है, जो दूसरा दरवाज़ा हमारा रिस्क का, वो ये है कि इस्तग़फ़ार की कसरत। देखिए, हम दिन में कितनी गलतियां करते हैं हमें खुद भी नहीं पता होता, हम कितनों के दिल दुखाते हैं, कितनों पर गुस्सा करते हैं, बहुत सारे गुनाह करते हैं। इस्तग़फ़ार सिर्फ गुनाहों से माफ़ी नहीं बल्कि ये आपके रिस्क के रास्ते साफ़ करता है। कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इस्तग़फ़ार तुम्हारे रिस्क में कुशादगी पैदा करेगी। तो जब अल्लाह ताला ने हमें बता दिया कुरान पाक में, तो हमें इस्तग़फ़ार को अपने दामन से जोड़ लेना चाहिए। हमें रोज़ रोज़ आप ना, अगर आप ज़्यादा नहीं पढ़ सकती, ज़ाहिर सी बात है हाउस वाइफ के लिए हर चीज़ मैनेज करना होती है, तो अगर आप ज़्यादा नहीं पढ़ सकती तो तकरीबन 100 मरतबा पढ़ लें, 200 मरतबा पढ़ लें। इस तरह आप इस्तग़फ़ार की कसरत करेंगी और आपके रिस्क के दरवाज़े ज़रूर खुलेंगे। और रिस्क का जो हमारा तीसरा दरवाज़ा है वो है तक़वा, अल्लाह से डरना। जब इंसान अल्लाह से डरता है ना, तो अल्लाह उसके लिए ना ऐसे रास्ते खोल देते हैं जैसे जहाँ से वो सोच भी नहीं सकते। आप कभी गुमान भी नहीं कर सकेंगे कि मैं इस बारे में सोच भी नहीं सकता था कि यहाँ से मेरे लिए रिस्क आएगा। तो हमें चाहिए कि हम अल्लाह का खौफ अपने दिल में पैदा करें, अल्लाह से डरें। हर गुनाह करने से पहले अल्लाह का डर हमारे दिल में हो। और चौथी चीज़, जो चौथा दरवाज़ा है हमारा, वो ये है कि सदका देना। देखें, जो सदका देता है ना, तो अल्लाह इसे कई गुना वापस करके देता है। शैतान जो है ना, वो आपको डराता है कि देने से तुम्हारा माल कम हो जाएगा, लेकिन अल्लाह पाक हमसे क्या वादा करते हैं कि देने से तुम्हारे माल में इजाफा होगा। चाहे आप थोड़ा दें लेकिन मुसलसल दें। याद रखें, जो आप देते हैं ना वही असल में आपका बनता है। तो रोज़ ज़्यादा नहीं तो रोज़ सदका किया करें, थोड़ी सी रकम निकाल लें, कोई चीज़ से सदका कर लें, मतलब कि सदक़े को अपनी ज़िंदगी में शामिल करें, इससे भी आपके रिस्क में इजाफा होगा। और पाँचवा दरवाज़ा क्या है? शुक्रगुजारी का दरवाज़ा। देखिए, जो बंदा शुक्र करता है ना, तो अल्लाह पाक उसके लिए रिस्क के दरवाजे खोल देते हैं। हम क्या करते हैं, हम हमेशा उसी चीज़ पर रोते हैं जो हमारे पास नहीं होती, और हम भूल जाते हैं कि जो हमारे पास है। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं और दूंगा। तो अल्लाह ताला ने जब फरमा दिया तो हमें और किस चीज़ की ज़रूरत है। तो आज से शिकायतें अपनी ज़िंदगी से कम कर दें और शुक्र गुज़ारी को ज़्यादा अपनाएं अपनी ज़िंदगी में। हर चीज़ में, हर छोटी से लेके हर छोटी छोटी चीज़ों का अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करें कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी ज़्यादा नेमतों से नवाजा है। और 6वां दरवाज़ा जो है वो है रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक। देखिए, रिश्तेदारों से ना ताल्लुक़ तोड़ना नहीं है, ये चीज़ आपके रिस्क को रोक देता है। चाहे वो आपसे अच्छे हों या ना हों, आपने अपने दिल को साफ़ रखना है। अपने दिल में कभी भी दूसरों के लिए बदगुमानी नहीं लानी, ख़ास तौर पर अपने रिश्तेदारों के लिए। आपने अपना दिल साफ़ रखना है और अपने दिल में उनके लिए दुआ करनी है। आपने बिल्कुल अच्छे बन जाना है, यही असल ताकत है। फिर अल्लाह ताला आपके रिस्क में बहुत बरकत देता है जो रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करते हैं। और 7वीं चीज़ जो ये है कि आपने हर वक्त अपने आप को वज़ू में रखना है। देखिए, जब हम वज़ू में रहते हैं ना, तो हम गुनाहों से बचते हैं।
تو ہم جب گناہوں سے بچتے ہیں تو ہمارے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے، ہر وقت ہم نے وضو کی حالت میں رہنا ہے. وضو کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ بالکل تھوڑی دیر لگتی ہے. اور اس طرح آپ وضو کر کے بالکل پاک بھی ہو جاتے ہیں، پاک صاف ہو جاتے ہیں. تو ہر وقت اپنے آپ کو وضو میں رکھیں. اور 8ویں چیز یہ ہے کہ صبح جلدی اٹھنا اور فجر کی نماز پڑھنا، اور اس کے بعد بھی آپ نے جاگتے رہنا ہے. دن کی شروعات اگر برکت والے وقت سے ہونا تو پورا دن بہتر ہو جاتا ہے. فجر کے بعد سونا، یہ ہمارے دین نے بھی اس چیز سے روکا ہے. اکثر رزق کی برکت کو کم بھی کر دیتا ہے جب ہم فجر کی نماز پڑھتے ہیں اور فوراً سے سو جاتے ہیں. تو ہم نے فجر کی نماز پڑھ کے فوراً سے سونا نہیں ہے، بلکہ تھوڑی دیر اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ کا ذکر کرنا ہے کثرت سے. اور 9ویں چیز ہم نے کیا کرنا ہے، محنت اور مستقل مزاجی اختیار کرنے. کیونکہ دیکھیں، دعا جو ہے نا، ہم دعا تو اپنے لیے کرتے ہی ہیں. تو صرف دعا ہی نہیں کرنی، یہ نہیں کہ بس دعا کر رہے ہیں جی اور ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے. نہیں، اس کے ساتھ عمل بھی بہت ضروری ہے. دعا بھی کریں اور ساتھ محنت بھی کریں. جو شخص ہمت نہیں نہ ہارتا تو پھر اللہ تعالیٰ نا اس کے لیے راستے بنا دیتے ہیں. پھر آپ کے لیے جب آپ محنت پوری کرتے ہیں اور مستقل مزاجی اختیار کرتے ہیں اپنی لائف میں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ضرور راستے بناتے ہیں، ضرور اس کے دروازے کھولتے ہیں. اور 10ویں چیز ہے گناہوں سے بچنا. دیکھیں، کچھ گناہ نا ایسے ہوتے ہیں جو رزق کو نا خاموشی سے روک دیتے ہیں. اس لیے ہمیں چھوٹے گناہوں کو بھی چھوٹا نہ سمجھے اپنے لیے. ہمیں ہر وقت اپنے گناہوں کے لیے معافی مانگنی چاہیے اللہ پاک سے، کہ ہم سے گناہ اتنے ہوتے ہیں تو ہمیں اپنے گناہوں کے لیے ہر وقت اللہ سے معافی مانگنی چاہیے. اور 11ویں چیز ہے والدین کی خدمت. ماں کی دعا اور باپ کی رضا جو ہے نا، وہ خزانہ ہے جو دنیا کی کوئی دولت نہیں خرید سکتی. جب آپ ماں باپ کے فرما بردار ہوتے ہیں، ان کی خدمت گزار بنتے ہیں، تو اللہ پاک آپ کے رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں. اور 12ویں چیز ہے لوگوں کی مدد کرنا. جب آپ کسی کا مسئلہ حل کرتے ہیں نا، تو اللہ آپ کے مسائل حل کرتے ہیں، اللہ پاک. تو آپ نے لوگوں کی مدد کرنی ہے، ہر وقت لوگوں کی مدد میں لگ جائیں، تو پھر اللہ پاک آپ کے لیے رزق کے دروازے کھول دیں گے، اور آپ کی غیبی مدد اللہ تعالیٰ آپ کی کریں گے. آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہاں سے آپ کی مشکل میں مدد ہو رہی ہے، آپ کو خود نہیں اندازہ ہوگا. اور 13ویں چیز یہ ہے کہ آپ نے اپنے دل کو صاف رکھنا ہے، حسد سے بچنا ہے. حسد انسان کو نا اندر سے جلا دیتا ہے. دوسروں کی کامیابی دیکھ کر آپ نے خوش ہونا ہے، انہیں دعا دینا سیکھنا ہے. یہی دل کی سکون کی کنجی ہے. اور اسی کنجی کی وجہ سے جب آپ اپنے دل کو صاف رکھتی ہیں، حسد نہیں کرتی، تو اللہ پاک دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ تو دل سے ہی صاف ہے، تو اللہ پاک اس کے رزق میں اضافہ فرما دیتے ہیں. اور 14ویں چیز ہے اللہ پر مکمل بھروسہ، اللہ پر توکل. توکل مطلب کہ آپ کوئی گنجائش ہی نہ بچے، آپ اپنا سارا یقین، سارا بھروسہ اللہ پر کریں. جب راستے بند ہو جائیں نا، تو پھر اللہ پر یقین رکھیں کہ اللہ کے پاس ابھی بھی کوئی نہ کوئی راستہ ضرور ہے. کیونکہ اللہ پاک پر جب ہم توکل کرتے ہیں نا، تو توکل وہ طاقت ہے جو ناممکن کو بھی ممکن بنا دیتی ہے. تو اللہ پر اپنے توکل، اپنے یقین کو نا پختہ بنا لیں، 100% بنا لیں. کوئی 1% بھی کم نہ رکھے، 100% بنا لیں. تو پھر اللہ پاک آپ کے رزق کے دروازے کھول دیں گے. اور 15ویں چیز ہے سورت واقعہ. آپ اپنے ڈیلی روٹین میں نا سورت واقعہ کو ضرور شامل کریں. خاص طور پر مغرب کی نماز جب آپ پڑھتے ہیں نا، مغرب کی نماز کے بعد آپ لوگ جتنی بھی ہاؤس وائف ہیں، ان سب سے میری گزارش ہے کہ سورت واقعہ کی ضرور تلاوت کیا کریں. اسے بھی ہمارے رزق میں برکت ہی برکت پیدا ہوتی ہے. اور میں یہ خود بھی پڑھتی ہوں الحمدللہ. اور 16ویں اور آخری چیز ہے دعا مانگنا. دیکھیں، اللہ سے دعا مانگنا کوئی کمزوری نہیں، یہ ایمان کی طاقت ہے. کبھی بھی دعا مانگنے میں آپ شرم محسوس نہ کریں کہ میں اللہ تعالیٰ سے یہ مانگوں وہ مانگوں. آپ اس رب سے مانگ رہی ہیں جو ہر چیز پر قدرت رکھتے ہیں، ہر چیز پر. اللہ پاک کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہے. تو آپ دل کھول کر اپنے اللہ سے باتیں کریں، اپنے اللہ سے دعا مانگا کریں دل کھول کے. جب آپ دعا مانگتے ہیں نا، تو اللہ پاک آپ کے رزق میں برکت پیدا کرتے ہیں. تو آپ خود سوچیں کہ اگر یہ آسان سے 16 دروازے آپ کی زندگی میں کھل جائیں تو آپ کی زندگی برکتوں سے ہی بھر جائے گی. تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم صرف سنتے ہیں، عمل نہیں کرتے. تو آج سے ہی فیصلہ کریں کہ ہم نے یہ سارے دروازے ایک ایک کر کے کھولنے ہیں. اگر آپ واقعی اپنی زندگی بدلنا چاہتی ہیں نا، تو آج سے شروع کر دیں. ان عادتوں کو اپنی زندگی میں شامل کریں. یہ بہت ہی آسان ہے. ان میں نہ تو آپ کے کوئی پیسے لگ رہے ہیں، نہ کوئی مشکل ہے. تو آپ ان عادتوں کو ضرور اپنی زندگی میں شامل کریں، اور پھر دیکھیں کہ رزق آپ کی زندگی میں کیسے بے شمار رزق کے دروازے کھلتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. اور ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ایک نیو موٹیویشنل ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. آپ سب اپنے گھر میں شاد و آباد رہیں. اللہ حافظ.